अलैहिस्सलाम है। आप घर के अंदर गए और घर में जाने के बाद सबसे पहली जियारत की है तो वो माँ की जियारत की है। माँ के सिलसिले में उलमा ने यह लिखा है, जो बंदा, जो नौजवान सुबह सवेरे उठ करके पहले माँ बाप की जियारत करता है, अल्लाह तबारक व तआला उन फरिश्तों को जो हमारे दोनों कान धोपे हैं अमल को लिखने के लिए कहते हैं कि लिख डालो, इन्होंने सुबह सवेरे अपने माँ बाप की जियारत की है। बस वो वहां पहुंचे और पहुंचने के बाद आटा लिए, उसको सही तरीके से गूंद के छोड़ दिया और जब वो खमीर बन गया और ये गोश्त थैले से निकालकर छोटी छोटी बोटियां बनाए जिसे कीमा कहा जाता है, सालन पक गया, रोटियां तैयार हो गई, ये एक प्याले में सजा करके अपनी माँ की खिदमत में ले जाते हैं। सारा मंजर मूसा अलैहिस्सलाम देख रहे हैं। एक माँ है, रूई की तरह बिस्तरा पर पड़ी हुई है, बस आप अपनी माँ की खिदमत में जाते हैं और माँ को दोनों हाथ से उठा करके अपने सीने का सहारा देते हैं और ये प्याला खाना का वहां रख करके और लुकमा बना बनाकर अपनी माँ को खिला रहे हैं। और जब माँ का सिकम शेर हो जाता है, सिकम भर जाता है, पेट भर जाता है, तो वो एक मर्तबा बिड़बिड़ाती है, कहती है बस, यानी मेरा सिकम भर चुका है। वो माँ अपने सिकम को भरने के बाद एक आवाज उनके लिए दुआइया के तौर पर निकालते हैं, जिसको मूसा अलैहिस्सलाम नहीं समझ पाते हैं। जिस वक्त वो नौजवान अपनी माँ को दोबारा उस बिस्तर पर, जो एक रूही की मानिंद है, जिन्हें ये खबर नहीं है, जिन्हें ये मालूम नहीं है कि मैं कैसे उठूं, मैं कैसे बैठूं, उनको वो नौजवान, वो बेटा, वो माँ को सुला देते हैं और माँ एक दुआ देती है। बेटा उस दुआ को समझ जाते हैं। मूसा कलीमुल्लाह, मूसा अलैहिस्सलाम उस कसाई से पूछते हैं, उस नौजवान से पूछते हैं कि तेरी माँ ने क्या बिलबिलाई, क्या कहा, मुझे समझ में बात नहीं आई। वो नौजवान कहने लगते हैं, ऐ नबी, ऐ मूसा अलैहिस्सलाम, मेरी माँ ये दुआ दे रहे हैं, अल्लाह ताला तुझे जन्नत में मूसा का साथी बना दे। मूसा का साथी बना दे। अल्लाह तबारक व तआला ने नबियों से कहलवा दिया, हाँ हाँ मेरे भाई तू मेरे साथ होगे। अल्लाह ताला से मैंने पूछा था, ऐ अल्लाहुल आलमीन, ऐ बारी ताला, जन्नत में मेरे साथ कौन होंगे? अल्लाह ताला ने मुझे कहा था जन्नत में फलाना कसाई होंगे। आज तेरे अमल को मैंने देख लिया, हाँ तू ही मेरे साथ जन्नत में होंगे, तू ही मेरे साथ जन्नत में रहेंगे, तू ही मेरे साथ जन्नत में रहेंगे और तू ही मेरा साथी है। नौजवानों, माँ बाप की अजमत, माँ बाप की अजमत, माँ बाप की अहमियत को आपने भुला डाला है। आज मैं आपको ताजा करके जाता हूँ। नौजवान, आज इसी दिन, आज ही के दिन एक तौबा करनी है, अपने माँ बाप को मना लेनी है और जब आपके माँ बाप आपसे खुश हो जाएंगे, अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, जिसने अपने माँ बाप के साथ बदसलूकी किया उसने मेरे साथ बदसलूकी किया। जिसने अपने माँ बाप को नाफरमानी किया, माँ बाप के साथ नाफरमानी किया, उसने मेरे साथ नाफरमानी किया और जिसने मेरे साथ नाफरमानी किया वो अल्लाह के साथ नाफरमानी किया। जो मुझे नाराज किया उसने अल्लाह को नाराज किया। जो नौजवान अपने माँ बाप को नाराज कर बैठा है वो अपने रसूल को नाराज कर बैठा है। जो अपने रसूल को नाराज कर बैठा है वो अपने अल्लाह को नाराज कर बैठा है। ऐ लोगों, फिर आपका हश्र क्या होगा? ऐ नौजवानों, फिर आपका हश्र क्या होगा? अल्लाह ही बेहतर जाने। फिर बजाय जन्नत के हम जहन्नम के हकदार हो जाएंगे। नाऊज़ु बिल्लाह। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए।
میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ نوجوان اس کو ہٹاؤ، پیچھے کرو، یہ ڈسٹرب کر رہا ہے، یہ بچے کو پیچھے کرو، ایک دم پیچھے کر دو۔ آپ آگے آئے، آپ آگے آ جائیں، آپ آگے آ جائیں، ایک دم میرے ذہن پر دیکھیں گے، انشاءاللہ اچھی بات اللہ بلا رہے ہیں۔ دیکھیں گے دونوں ہاتھ سے سبحان اللہ بولیے، دیکھیں گے نا، عورتیں غور سے سنیں گی۔ میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کالی کملی والے نے ارشاد فرمایا، کاش میری ماں اس دنیا میں حیات سے ہوتی اور میں مصلی پر نماز پڑھ رہا ہوتا، اس حال میں ہوتا کہ سورہ فاتحہ پڑھ رہا ہوتا، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، اور ادھر سے میری ماں کہتی، بیٹا محمد تم نماز کو اسی وقت چھوڑ دیتا۔ بتائیے نماز فرض ہے، آپ نے اپنی ماں کی آواز پر لبیک کہنے کے لیے نماز کو ترک کرنے کی بات کہی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں مصلی پہ ہوتا اور میں اس حال میں ہوتا کہ سورہ فاتحہ پڑھ رہا ہوتا اور پڑھتا الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، اور اندر سے آواز آتی، بیٹا محمد میں نماز کو چھوڑ کے قدم لبیک۔ نوجوانوں، یہ ہے ماں باپ کا مقام و مرتبہ۔ معراج کا واقعہ ہے، جبریل امین آ گئے، اے اللہ کے حبیب، اے کالی کملی والے، اے شہنشاہ کونین، اے فخر موجودات، احمد مجتبی محمد مصطفیٰ، اللہ آپ کی زیارت کرنا چاہ رہے ہیں، اللہ آپ کو اپنے پاس بلانا چاہ رہے ہیں، جنت کا سواری براق ہے، آپ چلیں سوار ہو جائیں، اللہ آپ کو بلا رہے ہیں۔ بس قرآن کریم میں ہے، سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام۔ حافظ قرآن اس آیت کو پڑھ رہے ہیں، مسجد حرام سے مسجد اقصی تک آپ اس براق پر سوار ہوتے ہیں۔ کیسا براق ہے، ان کی کیسی مطلب اللہ تبارک و تعالی نے کس قدر سے اس براق کو یہ خوش نصیبی دیا کہ وہ سواری قابل خوش نصیب ہے، اس کے اوپر سوار ہونے والے کونین مجتبی ہے، رحمت للعالمین ہے۔ آپ اس پر سوار ہوئے اور مسجد اقصی گئے تو وہاں پر تمام انبیاء علیہ السلام، آپ سے اگر میں سوال کروں کہ حضرت آدم نبینا علیہ السلام سے لے کر میرے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تک کتنے انبیاء علیہ السلام، کتنے نبی اور رسول آئے، تو آپ کہیں گے کم و بیش 1.25 لاکھ انبیاء علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لائے۔ آپ جب اس مسجد اقصی کے قریب پہنچتے ہیں، آپ نے حضرت آدم نبینا علیہ السلام سے لے کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے نبی تک کو دیکھا، سارے کے سارے مسجد اقصی میں مصلی پہ تھے، سب کے سب بندی میں تھے، اور انتظار کس بات کی تھی، کوئی نماز پڑھانے کے لیے کیوں نہیں آگے بڑھتے تھے، کسی نبی کو اللہ تبارک و تعالی نے یہ خوش نصیب کیوں نہیں کیا کہ وہ مصلی پہ پہنچ کر کے امامت فرماتے، نہیں، انتظار میں
دیتے خود حضرت آدم علیہ السلام جو ہم سب کے دادا ہیں، وہ انتظار میں ہیں کہ آئیں گے کونین احمد مصطفیٰ، آئیں گے سرور کونین، آئیں گے اس کائنات کے رحمت للعالمین، اور وہ سبوں کے لیے امامت فرمائیں گے۔ بس جیسے ہی سواری پہنچتی ہے، سب نے راستہ دے دیا اور آپ آگے بڑھتے گئے اور اس جگہ گئے جس جگہ امام کھڑے ہو کے نماز پڑھاتے ہیں۔ یہ شرف، یہ مقام اللہ تبارک و تعالی نے ہم سب کے نبی کو نصیب فرمایا۔